लड़की के जिस्म पर कपड़ा नहीं है, कोई आगे ना आए। एसएसपी जरार अपनी नफरी पर धारा। वो सब एक मुजरिम के पीछे खाली बिल्डिंग में दाखिल हुए थे, जहां एक लड़की बेहोश पड़ी थी। इसके जिस्म पर एक फटी कमीज के सिवा कुछ ना था। कांस्टेबल से चादर लेकर वो इसके धड़ पर बांधने लगा तो चेहरे पर नजर पड़ते इसकी आंखें जोशे गैरत से सुर्ख हुई थीं, क्योंकि वो इसकी कजन थी। मुझे 2 घंटे के अंदर इस लड़की की मेडिकल रिपोर्ट चाहिए। वो हॉस्पिटल से फौरन थाने पहुंचा। सर, जिस लड़की ने ये सब किया ना, वो दूसरे शहर भाग गया। व्हाट द हेल? इसकी बहन को उठा लाओ। कुछ ही देर में एक सहमी हुई मासूम लड़की इसके सामने थी। उठो, यहां आकर बैठो। वो इसे अपनी गोद में। इस खाली बिल्डिंग को अपनी उकाबी नजरों से देखते हुए इसने अपना रिवॉल्वर हाथ में पकड़ लिया। मतवातर इधर उधर देखते हुए वो आहिस्ता कदम बढ़ाकर अंदर की जानिब जा रहा था। जरा सी कोताही माहौल को पेचीदा बना सकती थी और वो नहीं चाहता था कि मजीद ये केस किसी भी मुश्किल का शिकार हो। इस खाली बिल्डिंग में अब तक इतनी वारदातें हो चुकी थीं कि लोगों ने इसका नाम ही अंधेरी कोठी रख लिया। यानी हर तीसरे दिन कोई ना कोई वारदात ऐसी खाली बिल्डिंग में हो जाती, क्योंकि ये इलाका शहर से दूर और बिल्कुल सुनसान था। टूटी फूटी सीढ़ियों को फलांगते हुए वो इस इकलौते दरवाजे के सामने आकर खड़ा हो गया। इस वक्त वो और इसकी नफरी इंतहा से ज्यादा चाको चौबंद नजर आ रहे थे। अंदर जो भी है, ऐसे अपने आप को सरेंडर कर देना चाहिए। पुलिस ने तुम्हें चारों तरफ से घेर लिया है। इसकी आवाज ने सुनसान जगह में फैले हुए गहरे सकूत को तोड़ा, लेकिन अंदर से कोई भी आवाज नहीं आई। अपनी फुर्तीली निगाहों से कुछ देर इधर उधर देखकर इंतजार करने के बाद इसने जोरदार तरीके से दरवाजा खोला और अंदर जैसे दाखिल हुआ, एक लम्हे की भी देरी नहीं हुई थी कि इसके कदम वहीं जम गए। यहाँ जो कुछ ऐसा नजर आया वो इसे सरप्राइज कर देने के लिए काफी था। इसने यही सोचा कि शहर का जाना माना मुजरिम आखिरी बार में यहीं पाया गया। वो यहाँ दाऊद नामी मुजरिम की तलाश में आया था, जिसके बारे में इसे पक्का यकीन था कि वो ना सिर्फ यहाँ मौजूद होगा, बल्कि बासानी इसके गिरबान में हाथ डालकर वो इस केस को कामयाब बना सकता है। पिछले 1 हफ्ते से वो इतना ख्वार हो रहा था कि इसे घर जाने की भी जरूरत महसूस ना हुई। रुको, कोई भी अंदर नहीं आएगा। अंदर कोई लड़की मौजूद है। लड़की का पूरा वजूद बेलिबास था। यूं लग रहा था कि इसे अपनी हैवानियत का निशाना बनाने के बाद रोंद कर जाने वाला शख्स ये गवारा नहीं कर पाया कि इसके जिस्म को ढांप दे। एक कोने में वो आरी तिरछी लेटी हुई थी। ध्यान से सर, ये दाऊद शाह की कोई चाल भी हो सकती है। इसके साथ खड़े हुए शहरोज ने इसे खबरदार करना चाहा, लेकिन इस लड़की को देखने के बाद वो मुसलसल इसके जानिब कदम बढ़ा रहा था। इस वक्त इसे अपने मामले की संगीनी का अंदाजा होता तो वो जरूर अपने साथ कोई लेडी कांस्टेबल लेकर आता, लेकिन इसे मालूम नहीं था कि यहाँ इसकी जरूरत पड़ेगी, इसलिए इसके साथ कोई भी लेडी कांस्टेबल नहीं थी। मजबूत कदम बढ़ाते हुए वो लड़की के सर पर जाकर खड़ा हुआ। इसके वजूद से नजरें फेरते हुए इसने अपनी शर्ट उतारी और अपनी शर्ट से इसके जिस्म के निचले हिस्से को मुकम्मल तौर पर कवर कर दिया। लड़की का मुंह दीवार की जानिब था। इसके बाल इसके चेहरे पर भी बिखरे हुए थे और शायद वो बेहोश थी। जब तक बाकी जवान अंदर दाखिल हुए, वो इसके पूरे वजूद को कवर कर चुका था। हाथों पर ग्लव्स चढ़ाकर इसने लड़की को करवट बदलकर सीधा किया और वो एक लम्हे से इसे यूं लगा जैसे ये सुनसान छत इसके सर पर धड़म से आ गिरी है। वो कोई और नहीं थी, हानिया थी, इसकी 18 साल कजन। इसके चेहरे पर 1-2 जख्मों के निशान थे, इसके अलावा कुछ नहीं। यूं लग रहा था जैसे किसी ड्रग के जेरे असर इसे इतनी गहरी खामोशी में धकेला गया। आंखें खोलो हानिया, आंखें खोलो। इसके गाल को थपथपाते हुए इसने कह दिया, जबकि बाकी सब हैरान परेशान होकर इसे देख रहे थे। वो इस लड़की को जानता था। हाँ, वो इसे जानता था अच्छी तरह। वो इसके मामू जात थी। इसका मामू इसी इलाके में रहता था।
ٹھیک ہے کچھ ناراضگیاں چل رہی تھیں، لیکن ایسا تو نہیں تھا کہ وہ اپنی بیٹی کے ساتھ اتنا بڑا واقعہ ہونے کی صورت میں بھی زرار خان کو آگاہ نہیں کر سکتے تھے۔ اپنے ماموں کی سنجیدہ اور سخت مزاجی کے بارے میں وہ واقف تھا۔ ایسے معلوم تھا کہ اگر ہانیہ نے کوئی غلطی کی ہے یا وہ غلطی سے یہاں لائی گئی ہے تو اس کے ساتھ اتنی بڑی واردات ہونے کی صورت میں بھی اس کا ماموں پولیس کے دروازے تک نہیں جائے گا۔ سو اس لڑکی کی شناخت کو خفیہ رکھتے ہوئے اس نے داؤد شاہ کو پیچھے چھوڑ کر اسے ہسپتال پہنچا دیا۔ معاملے کو اس نے اتنا خفیہ رکھا تھا کہ ماموں کے علاوہ اس نے کسی کو بھی آگاہ نہیں کیا۔ سب سے پہلے وہ گھر والوں کے بارے میں جاننا چاہتا تھا کہ آخر وہ کیا کہتے ہیں، اور اس کی توقع کے عین مطابق آگ بگولا ہو کر سکندر صاحب اس کے سامنے سینہ تان کر کھڑے تھے۔ اس لڑکی کے ساتھ ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، اور نہ ہی تم اس شہر میں اسے میری بیٹی کے طور پر متعارف کرواؤ گے۔ بجائے اس کے کہ وہ زرار کا احسان مانتے، اس کے گلے پڑتے ہوئے وہ اس کا گریبان پکڑ چکے تھے۔ آپ پاگل ہو چکے ہیں ماموں، آپ کی 18 سالہ بیٹی کسی کی زیادتی کا نشانہ بن چکی ہے، اور آپ کو لگتا ہے کہ اس خبر کو چھپا کر مجرم تک پہنچانا نہیں چاہیے۔ پچھلے ایک ہفتے کی خواری اور اس کے بعد ہانیہ کے ساتھ ہونے والی واردات، اس کی آنکھیں بے تحاشا سرخ ہو رہی تھیں، چہرے پر سنجیدہ تاثرات کا جال بچھا ہوا تھا۔ اگر اتنی پرواہ ہے تو اسے لے جاؤ اپنے گھر، اپنی بہن کے طور پر متعارف کرواؤ، یہ میری بیٹی نہیں ہے۔ ہانیہ نے جو قدم اٹھایا تھا اس کے بعد اس کے باپ نے ہمیشہ ان تمام بہنوں کو عزت اور محبت سے اپنے گھر میں جگہ دی۔ وہ چاہتے تھے کہ وہ ہمیشہ عزت اور دیانت کے ساتھ گھر میں ٹھہری رہیں۔ اس علاقے میں اپنی ان بیٹیوں کی وجہ سے وہ کبھی کمزوری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ لیکن 18 سالہ ہانیہ نے، جو کہ کالج کی طلبہ تھی، کسی شخص کے بہکاوے میں آ کر وہ قدم اٹھایا جو اٹھائے جانے کے قابل نہیں تھا۔ اس کی عزت کو تار تار کر دیا۔ اس کا باپ کہیں سر اٹھانے کے قابل نہیں رہا۔ وہ اتنے ڈپریشن میں تھا کہ اپنی بیٹی کو اپنی اولاد ماننے سے انکار کر چکا تھا، اور زرار خان اتنی پیچیدگیوں کا شکار ہو گیا کہ اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا۔ ہوش میں آنے کے بعد ہانیہ کے لبوں پر گہری خاموشی چھائے رہی۔ وہ پوچھ پوچھ کر تھک گیا، لیکن مجال تھی کہ وہ لڑکی اپنی زبان سے ایک لفظ بھی نہیں نکالتی۔ کیا تم بتاؤ گی کہ یہ سب کچھ کرنے والا کون ہے؟ ہانیہ، میں تم سے کچھ پوچھ رہا ہوں۔ وہ بیڈ کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھی تھی۔ ہسپتال وہ سیدھا اسے اپنے گھر لے کر آیا۔ یہ اجتماعی زیادتی کا معاملہ نہیں تھا، بلکہ وہ کوئی ایک ہی شخص تھا جو اس کی عزت روند کر وہاں سے فرار ہوا، اور ہانیہ نے اپنے بالوں کو مضبوطی سے نوچنے کے ساتھ اونچا اونچا چیخنا چلانا شروع کر دیا۔ خدیجہ بیگم دوڑ کر کمرے میں داخل ہوئی، لیکن وہ اطمینان سے چند قدم کے فاصلے پر کھڑا ہانیہ کو دیکھ رہا تھا۔ یہ میری غلطی ہے لالا، یہ میری غلطی ہے۔ آپ کو مجھے بچانا نہیں چاہیے تھا۔ مجھے مار دیتے لالا، مجھے وہیں مار دیتے۔ وہ اس وقت درد کی انتہاؤں پر تھی، اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ خود کو ختم کر لے۔ پہلی محبت اور کچی عمر کی محبت نے اسے وہ پختہ زخم دیا جس کے بارے میں وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ ایک لڑکی جس نے محبت کی اور محبت کرنے کے بعد اپنی عزت کو گنوا دیا۔ کوئی بات نہیں، وہ یہ صدمہ بھی برداشت کر لیتی، لیکن وہ شخص اسے وہیں چھوڑ کر اپنی جان بچا کر وہاں سے فرار ہوا۔ کس قدر بزدلی کی علامت تھی یہ۔ کیا تم اس شخص کو پہچانتی ہو؟ کیا تم مجھے اس کا نام بتاؤ گی؟ اپنے بازوں کے سہارے جھک کر وہ ہانیہ کے چہرے کو درد بھری نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ داؤد شاہ، اور اس کا شک عین نشانے پر تھا۔ اسے یقین تھا یہ کام داؤد شاہ کے علاوہ کوئی کر ہی نہیں سکتا۔ جو چھوٹی موٹی وارداتوں میں پایا جاتا تھا، پولیس اس تک پہنچنا چاہتی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ بڑا مجرم بن جاتا، کچھ رقم جوئے میں ہار دینا، پیسے لے کر لوگوں کو دھمکانا، چھوٹی موٹی ڈکیتی، اور اب اس نے وہ کر دیا جو کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ ہانیہ کو چیختے چلاتے ہوئے دیکھ کر اس نے دراز سے دوا نکال کر اسے دی۔ خدیجہ بیگم کے اشارے پر بڑی مشکل سے ہانیہ نے وہ گولیاں اپنی زبان کے نیچے رکھ کر نگلیں، اور کچھ ہی لمحوں کے بعد وہ تکیے پر سر گرائے گہری نیند سو رہی تھی۔ اب معاملات اس طرح تھے کہ سکندر شاہ مدعی بن کر پولیس کے دروازے تک جا نہیں سکتے تھے۔
اسے اتنا بھی یقین تھا کہ اگر وہ خود ہانیہ کا کیس دیکھے گا تو سکندر شاہ سے کچھ بعید نہیں کہ وہ سارا ملبہ اٹھا کر اس کی ذات پر اچھال دیتے۔ ایک جانب ہانیہ کی عزت تھی، اس کی زندگی کا سوال تھا، اور دوسری جانب داؤد شاہ جس کے گریبان میں ہاتھ ڈال کر وہ اسے پٹک کر زمین پر لانا چاہتا تھا۔ وہ 24-25 سال کا لونڈا جس کی بڑھتی ہوئی جسارتیں شہر میں بدامنی کا سبب بن رہی تھیں۔ اگلے ایک ہفتے کے لیے اس نے چھٹی لے لی اور بڑی باریک بینی سے داؤد شاہ پر ہاتھ ڈالنا چاہتا تھا۔ 2 دن وہ مسلسل سوچتا رہا، اسے ہانیہ کی تکلیف دیکھی نہیں جا رہی تھی۔ ہانیہ اور نمرا اس کے لیے برابر تھیں۔ اسے یوں لگ رہا تھا جیسے اس کی اپنی بہن کی عزت پر کسی نے ہاتھ ڈالا ہے۔ بات صرف ہانیہ کی نہیں تھی، اگر ہانیہ کے علاوہ کوئی اور بھی لڑکی اس شخص کی زد میں آ جاتی تو وہ کبھی بھی خود کو معاف نہیں کر سکتا تھا۔ اس لیے اسے ایسا منصوبہ بنانا تھا کہ داؤد شاہ خود اس کے دروازے پر آ جاتا۔ اس کے علاوہ اور کوئی بھی چارہ نہیں تھا۔ سگریٹ سلگا کر صوفے پر آرا ترچھا لیٹا وہ مسلسل اسی کیس کے حوالے سے چھان بین کر رہا تھا۔ جب دروازے پر دستک ہوئی اور شیردل اندر داخل ہوا، شیردل اس کا پرانا اور ایسا ملازم تھا جس پر وہ ہر معاملے میں اعتماد کر سکتا تھا۔ شیردل کو یہاں آتا ہوا دیکھ کر ایک دم سیدھا ہوا، ایسے یقین تھا وہ کوئی نہ کوئی خبر ضرور لے کر آیا ہوگا۔ سرکار داؤد شاہ کو 2 سال پہلے اس کے گھر والوں نے گھر سے نکال کر اس سے ہڑتال و ختم کر لیا، لیکن پھر بھی کبھی کبھار وہ خفیہ طور پر اپنی ماں اور بہن سے ملنے کے لیے جاتا ہے۔ شیردل نے اسے بتانا شروع کیا اور وہ بڑے انہماک سے سن رہا تھا۔ سرکار داؤد شاہ نے اپنے نام کے ساتھ شاہ بھی اس لیے لگایا کیونکہ وہ شاہ گینگ کا ممبر آئے، اور آپ جانتے کہ شاہ گینگ والے انسان کو تباہ کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑتے۔ کچھ عرصہ پہلے اس نے شاہ گینگ کو چھوڑ دیا، لیکن پھر بھی اس کا نام بہت سے لوگوں کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے جو مجرم ہے اور پولیس ان کی تلاش میں ہے۔ شیردل، تم جانتے ہو کہ یہ شخص خطرناک بنتا جا رہا ہے۔ میرا مقصد نہ صرف اس کی روک تھام ہے بلکہ میں اس کے ذریعے شاہ گینگ تک بھی پہنچنا چاہتا ہوں۔ وہ جانتا تھا اگر وہ داؤد شاہ پر ہاتھ ڈالے گا تو باقی تمام مجرموں تک پہنچنا اس کے لیے آسان ہوگا۔ اسے صرف ہاتھ ڈال کر اسے قید نہیں کرنا تھا بلکہ اس کے پیروں میں ایسی زنجیریں ڈالنی تھی کہ وہ شخص منہ کے بل گر کر کہیں بھاگنے کے قابل نہ رہتا۔ اگر وہ اسے جیل میں ڈلوا دیتا تو 1 ہفتے کے اندر اندر اس کی پشت پناہی کرنے والے اسے نکلوا لیتے، لیکن اس بار اسے داؤد شاہ پر ایسا ہاتھ ڈالنا تھا کہ وہ ہر طرح کے حساب برابر کر سکتا۔ سرکار، اس کی بہن یونیورسٹی کی طالبہ ہے۔ کبھی کبھار داؤد شاہ اپنی بہن سے ملاقات کرنے کے لیے اس کی یونیورسٹی کے ارد گرد بھی پایا گیا۔ دیکھنے میں تو یوں لگ رہا ہے کہ اگر وہ دنیا میں کسی سے محبت کرتا ہے تو صرف اس کی بہن ہے۔ اور اس ساری باتوں کے دوران پہلی بار زرار خان کی آنکھوں میں چمک پیدا ہوئی۔ مجرموں کی کمزوری پر ہاتھ ڈالنا، ایسے ان کی کسی دکھتی ہوئی رگ کو دبا دینا اور ایسی رگوں کو اپنے ہاتھ میں دبوچ کر وہ بخوبی مسلنا جانتا ہے۔ تو پھر تم ایسا کرو کہ شام سے پہلے مجھے داؤد شاہ کی بہن کے بارے میں ساری معلومات نکلوا کر دو، میں دیکھتا ہوں کہ آگے کیا کرنا ہے۔ بظاہر تو یہ کیس تھا جسے وہ حل کرنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن نہیں جانتا تھا کہ یہ کیس اس کی زندگی میں کون سا نیا پہلو کھلنے والا۔ زری سلطان، عمر 24 سال، یونیورسٹی کی طالبہ ہے، داؤد شاہ سے 2 سال چھوٹی اور اس کی سب سے بڑی کمزوری۔ اگر داؤد شاہ تک پہنچنا ہے تو آپ کو ہر حال میں زری سلطان تک پہنچنا ہوگا۔ اس ساری تحقیق اور باتوں کا مختصر خلاصہ یہی تھا۔ وہ اس حق میں ہرگز نہیں تھا کہ کسی بھی بھائی کے جرم کی سزا اس کی بہن کو ملے، لیکن اسے ہر صورت میں قدم لازمی اٹھانا تھا۔ اپنے ماموں کو گھر بلا کر اس نے کسی بھی طرح سے قائل کر لیا کہ وہ ہانیہ کو گھر واپس لے کر جائیں۔ وہ جلد سے جلد ہانیہ کے مجرم کو ڈھونڈ کر ان کے قدموں تک لے آئے گا، کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہوگی۔ اور اپنے باپ کے قدموں میں سر رکھتے ہوئے ہانیہ نے بھی اتنی شدت سے معافی مانگی تھی کہ سکندر کا اثاثہ بیٹیوں کے علاوہ وہ کچھ نہیں تھا، اور اگر اس کی بیٹیاں بھی قدم اٹھانے لگ جاتی تو بوڑھا باپ جاتا تو کہاں جاتا۔ شکریہ لالا، میں آپ کا یہ احسان ساری زندگی نہیں بھول پاؤں گی۔ 18 سالہ ہانیہ نے اس کے سینے سے لگتے ہوئے اپنی نظروں کو نیچا کرتے ہوئے کہا تو اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر وہ بامشکل مسکرایا۔ کتنا آسان ہوتا ہے کسی بھی مرد کے لیے ایک عورت کی محبت کو ہتھیار بنا کر اس کی عزت پر ہاتھ ڈالنا۔
یہ مردانگی کی نہیں بلکہ نامردگی کی علامت ہے۔ تیز دھوپ کی وجہ سے گرمی نے چاروں طرف سے گھیر رکھا تھا۔ وہ جس وقت یونیورسٹی سے باہر نکلی اس کا چہرہ مکمل طور پر سرخ ہو گیا۔ اونچی پونی ٹیل نے نکلتے ہوئے بال کندھوں پر گرے ہوئے تھے۔ سرخ تمتماتے ہوئے آرس کے ساتھ اپنے لبوں کو ایک دوسرے میں پیوست کر کے وہ ڈرائیور کا انتظار کر رہی تھی۔ اسے آغا جان کی طرف سے یونیورسٹی جانے کی بالکل بھی پرمیشن نہیں تھی، نہ اس کے خاندان میں رواج تھا کہ لڑکیوں کو یونیورسٹی یا کالج تک پڑھایا جائے، بلکہ وہ پہلی لڑکی تھی جو صرف اپنے بھائی کی وجہ سے یہاں تک پہنچی۔ اس کے گھر والوں نے جتنی بغاوت اس کے بھائی سے کر رکھی تھی، اس سے کئی بڑھ کر بغاوت اس لڑکی سے بھی تھی جس نے سارے معاملات کو ہاتھ میں لے کر بدلنا شروع کر دیا۔ کچھ عرصے پہلے اس کے باپ کا انتقال ہو گیا اور باپ کے انتقال کے بعد داؤد نے اپنی سرپھری طبیعت کے باوجود اس سے کبھی باپ کی کمی محسوس نہیں ہونے دی۔ اس سے پڑھنے کا شوق تھا۔ آغا جان کے انکار کے باوجود اس نے داؤد شاہ سے کہا اور اگلے دن وہ خود اپنے ساتھ لے جا کر اس کا ایڈمیشن کروایا۔ یہ پڑھے گی جہاں تک اس کا دل چاہے گا اور جس سے یہ منظور نہیں ہے وہ اس گھر سے نکل جائے۔ داؤد شاہ کی بغاوت اور ضد کے قصے زبان زد عام تھے۔ وہ اپنی بہن کے ساتھ ڈٹ کر کھڑا ہوا تھا تو اس کے تائے نے ایک جتاتی ہوئی نظر آغا جان پر ڈالی اور اٹھ کر کمرے سے نکل گئے، جبکہ آغا جان نے بھی اس سے بات چیت ترک کر دی تھی۔ اس کے باوجود اس کے لیے اپنا مستقبل سب سے زیادہ ضروری تھا اور اپنے مستقبل پر توجہ دیتے ہوئے وہ مکمل طور پر پڑھائی میں مشغول تھی۔ ایک عرصہ پہلے اس کے بھائی کو حویلی سے نکال دیا گیا، یہ کہہ کر اس کی وجہ سے حویلی کی عزت خراب ہو رہی ہے، لیکن اس کے باوجود وہ چھپتے چھپاتے اپنی بہن سے ملنے آ جاتا اور جس روز وہ اس سے ملنے آتا گویا زرش کی عید ہو جاتی۔ اس کی پسند کی ہر چیز داؤد شاہ کے ہاتھ میں ہوتی اور وہ چہکتے ہوئے اپنے بھائی کے گلے لگ جاتی۔ واپس آ جائیں، آپ کے بغیر میرا دل نہیں لگتا، اور داؤد جھک کر اس کے سر پر لب رکھ دیتا۔ یہ صرف ایک اکلوتی خواہش تھی جو وہ پوری نہیں کر سکتا تھا۔ آغا جان کی زندگی میں تو ہرگز نہیں۔ اپنی گردن کو موڑے وہ منتظر نگاہوں سے ادھر ادھر دیکھتی رہی، جب اچانک کچھ فاصلے پر ایک گاڑی آ کر رکی ہوئی تھی۔ یہ بالکل ویسی گاڑی تھی جیسی گاڑی شازم کے پاس تھی، اور کبھی کبھار آغا جان شازم کو بھیج دیتے کہ وہ اسے ریسیو کرنے آ جائے۔ شازم کو خود بھی شوق چڑھا ہوا تھا زرش کے ساتھ وقت گزارنے کا۔ چہرے پر بیزاری کے تاثرات سجاتے ہوئے وہ ذرا سی آگے بڑھی تاکہ دیکھ پائے کہ گاڑی کے اندر ہے کون۔ اس سے پہلے کہ وہ جان پاتی، دروازہ کھلا اور کسی نے زور سے اس کی نازک کلائی کو تھام کر اسے اندر کھینچا۔ وہ لڑکھڑاتے ہوئے اندر جا گری اور دروازے کو بند کر دیا گیا۔ کچھ دیر کے لیے وہ سمجھ نہیں پائی کہ اس کے ساتھ ہوا کیا ہے۔ گڑبڑاتے ہوئے اس نے ادھر ادھر دیکھا، نہیں، یہ شازم نہیں تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ چیختی چلاتی، کلوروفارم سے بھرا ہوا رومال اس کے منہ پر اتنی سختی سے دبایا گیا کہ اگلے چند سیکنڈز کے اندر اندر وہ ہوش و حواس سے بیگانہ ہو کر گاڑی کی سیٹ پر لڑک گئی۔ شیردل نے گردن موڑ کر اسے دیکھا۔ اتنے عرصے میں وہ پہلی لڑکی تھی جس پر زرار خان نے ہاتھ ڈالا، اور اب یہ جنگ کہاں کر ختم ہونے والی تھی اس سے بالکل بھی اندازہ نہیں تھا۔ اس بڑی سی تاریک کمرے میں وہ نہ جانے کتنی دیر بے یار و مددگار پڑی رہی۔ کچھ دیر پہلے سے ہوش آ چکا تھا اور اپنے ساتھ ہونے والے معاملات کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہوئے وہ کافی دیر سے سر گھما کر ادھر سے ادھر دیکھتی رہی۔ اس کے اندر ایک ہلچل برپا تھی۔ کافی دیر بے یار و مددگار پڑے رہنے کے بعد وہ اٹھی اور لڑکھڑاتے ہوئے دروازے کے پاس جا کر ٹک گئی۔ اپنے دونوں ہاتھوں سے دروازے کو پیٹتے ہوئے اس نے چیخنا شروع کر دیا، دروازہ کھولو، کون ہو تم اور مجھے کیوں لے کر آئے ہو یہاں؟ آدھے گھنٹے تک وہ دروازے کو مسلسل پیٹتی رہی، لیکن یوں لگ رہا تھا جیسے ہر کوئی بہرا ہو چکا ہے، کوئی بھی اس کی بات سننے کے لیے موجود نہیں۔ رو رو کر اس نے اپنی آنکھوں کو سرخ کر لیا تھا۔ بکھرے ہوئے بالوں کے ساتھ وہ فرش پر آس لگائے بیٹھی ہوئی تھی۔ جب کمرے کا دروازہ کھلا اور زرار خود اندر داخل ہوا، اس نے پہلی بار کونے میں بیٹھی ہوئی لڑکی کو دیکھا جو خونخوار نظروں سے اسے گھور رہی تھی۔ تو وہ تھی زرش جہانگیر، داؤد شاہ کی بہن۔ اپنے سینے پر بازو لپیٹتے ہوئے اس کی آنکھوں میں دلچسپی اتر آئی، جبکہ زرش نے اس کے سامنے کھڑے ہو کر بغیر کسی خوف کے اسے دیکھا تھا۔ کیوں لائے مجھے یہاں پر، اور کون ہے آپ؟
वो शख्स शक्ल से हरगिज भी कोई गुंडा मवाली नहीं लग रहा था। जरिश पर एक निगाह डालने के बाद वो इत्मीनान से सोफे पर बैठ गया और कुछ ही देर के बाद मुलाजमा कमरे में दाखिल हुई। इसके हाथ में ट्रे थी। कुछ देर पहले तो यूं लग रहा था जैसे यहाँ कोई रहता ही नहीं है, लेकिन अब इन लोगों का आना जाना, यानी वो इसे नजरअंदाज किए हुए थे। मुलाजमा ट्रे वहीं रखकर चली गई। बैठ के कुछ खा लीजिए, इसके बाद मुझे आपसे बात करनी है और फिर आपको आपके घर पहुंचा दिया जाएगा। इसने अपने लहजे को हद दर्जा मतवाजन रखा। वो हरगिज नहीं चाहता था कि इस छुई मुई लड़की के साथ वो बदतमीजी पर उतर आता, लेकिन एक नजर जरार पर डालने के बाद वो पलटी और ट्रे उठाकर फर्श पर दे मारी। कड़कती हुई आवाज के साथ खाना इधर उधर बिखर गया और बर्तन टूट गए, जबकि सुकून से बैठे हुए जरार की आंखों में हैरत के साथ साथ दिलचस्पी उभरी। आप होते कौन है मुझे यहाँ लाने वाले? आप उठे और मुझे अभी और इसी वक्त घर छोड़कर आए। वो इसे हुक्म दे रही थी जो आज तक किसी का हुक्म नहीं मान पाया। अगर दरख्वास्त करती तो फिर भी शायद इसके दिल में नरम गोशा बन जाता। ये पहली बार था जब अगवाकार इस लड़की से इतने अच्छे तरीके से बात कर रहा था, लेकिन इसे शायद प्यार से बात समझने की आदत ही नहीं थी। मुझे आपसे दाऊद शाह के बारे में बात करनी है, बैठे और मेरी बात सुने। इस बार जरार ने हुक्म दिया। इसके लहजे में कुछ ऐसा था कि हैरत से इसे देखने के बाद वो धराम से बिस्तर पर बैठ गई। जल्दी करें, क्या कहना चाहते हैं आप? क्या कहना है आपको मेरे भाई के बारे में? इसका लहजा बता रहा था कि वो दाऊद शाह की बहन है। इसकी बहन को इतना ही बदतमीज और अक्खर मिजाज होना चाहिए था। बड़ी बड़ी आंखें रोने की वजह से सुर्ख थी, फूले हुए रुखसार तिमतिमा रहे थे और गुलाबी लब जहर के अलावा कुछ नहीं उगल रहे थे। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि इस वक्त दाऊद शाह कहाँ है? इसने नरमी से पूछा। नहीं, ये आपकी गलत फहमी है कि आप मुझे यहाँ लेकर आए हैं और मैं दाऊद शाह के बारे में आपको कुछ बताऊंगी। और इस बार जरार के जब्त का पैमाना लबरेज हो गया। इसने आगे बढ़कर सख्ती से इस लड़की के बाजों को दबोचा था और इसे अपनी जानिब खींचा, जबकि वो हरगिज भी इस हमले के लिए तैयार नहीं थी। लड़खड़ाते हुए वो जरार के सीने से आ लगी। पहली बार जरार के को इस कदर करीब आया। इसके हसीन चेहरे को देखते हुए जरार की निगाहें जम गईं, जो लड़ती हुई पलकों और लबों को दांतों में दबाकर अपनी आंखों को बड़ा किए इसे देख रही थी। इसके चेहरे पर सवाए जिद के कुछ नहीं था। तुम जानती हो तुम्हारे भाई ने क्या किया? वो एक मुजरिम है। अपनी आवाज को आहिस्ता रखते हुए वो इस लड़की पर धाड़ा। तुम्हारे भाई ने किसी की इज्जत लूट ली है और इसने झटके से अपने आप को आजाद करवा लिया। मेरा भाई कभी भी ऐसा नहीं कर सकता। वो किसी लड़की की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देख सकता। वो तो हत्थे से उखड़ गई। कहाँ बर्दाश्त कर सकती थी कि कोई सरफिरा शख्स इसके भाई पर इतना बड़ा इल्जाम लगा दे। और इसकी हरदर्मी को देखते हुए जरार ने सख्ती से इसके बाजू को दबोचते हुए पूंछ से लगा दिया। तो फिर ठीक है, ना मानो। तुम्हें यहाँ इसलिए बुलाया गया ताकि तुम्हारे साथ वही अमल अपनाऊं, ताकि तुम्हारे भाई को तकलीफ हो। और इसकी धमकी पर वो मजबूत खड़ी हुई लड़की अंदर तक कांपी। तुम कुछ नहीं करोगे। मेरे साथ देखो, मेरा भाई तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ेगा। उंगली उठाकर वो शानदार सी पर्सनालिटी रखने वाले शख्स को एक धान पान से लड़के से डरा रही थी, जिसने अभी अभी जुर्म करना सीखा था। इसकी खोखली धमकी पर जरार बामुश्किल मुस्कुराया। से तुम्हारी खाम ख्याली है मोहतरमा। तुम्हारा भाई मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। इस शख्स के अल्फाज और इरादे कुछ ऐसे थे कि वो दाऊद शाह की बिगड़ी हुई लड़की अपनी आंखों में आंसू भरकर इसे देख रही थी। आखिर कौन सी दुश्मनी है आपको हमसे? चाहते क्या हैं आप? आपसे तो और तो फिर मुंतके आप पर मुंतकिल होकर इसने पूछ लिया। आवाज भरा गई और आंसू पलकों की दहलीज तोड़कर रुखसारों पर बहने निकले। वो कदम बढ़ाता हुआ इसके करीब आया और अपने कदम पीछे हटाते हुए जरिश दीवार के साथ जा लगी। मेरे करीब आने की कोशिश भी मत कीजिएगा। वो किसी गलत इरादे से इसे छूना नहीं चाहता था। अपने हाथ दीवार पर मारते हुए इसने जरिश को खुद से खौफजदा कर दिया। यही तो वो चाहता था, वो खौफजदा हो और इसी खौफ के आलम में वो दाऊद शाह के मुतालिक कुछ बताए, या फिर दाऊद तक इसकी गुमशुदगी की खबर पहुंचे और वो दंदनाता हुआ इसे ढूंढने निकले। इस शख्स की एक छोटी सी गलती भी
एसपी जरार को इसकी जाने मतवज्जो कर सकती थी, और वो तो मुंतजिर था कि कोई गलती करता। तुम्हारा भाई एक दरिंदा है जिसने मोहब्बत के झांसे में मुब्तला करके मासूम लड़की की इज्जत को रोन दिया। तुम्हारा भाई इंसान कहे जाने के काबिल ही नहीं है, जिसके सामने किसी लड़की की इज्जत की कोई औकात ही नहीं। गुर्राते हुए वो कर्ब से जरिश का चेहरा देख रहा था, जबकि फूट फूट कर रोते हुए जरिश नफी में सर हिला रही थी। ऐसा हो ही नहीं सकता, ऐसा नहीं होगा। मेरे भाई सिर्फ एक ही लड़की से मोहब्बत करते हैं, इसके अलावा वो किसी को आंख उठाकर नहीं देख सकते। और ये तो वह चाहता था, वो दाऊद शाह के बारे में उगले वो सब कुछ जो वो अंदर छुपा कर बैठी है। लड़के नहीं, लड़कियां तुम्हारा भाई सिर्फ तुम्हारे सामने फरिश्ता बना हुआ है। बस इसने जिद लगा ली और जरिश ने इस शख्स के सीने पर दोनों हाथ रखते हुए इसे खुद से दूर धकेल दिया। झूठ बोल रहे हैं आप, मेरे भाई सिर्फ हानिया से मोहब्बत करते हैं, इसके अलावा वो किसी को देखना भी गवारा नहीं है इन्हें। शिद्दत से रोने की वजह से इसका तिमतिमाता व सुर्ख चेहरा मजीद जाज़बे नजर लग रहा था। कुछ लम्हों के लिए वो ठहर कर ऐसे देखता रहा। कितनी अजीब बात लगती थी इसे, जो मर्द किसी लड़की को देख कर फिर इसकी मासूमियत और हुस्न के किस्से सुनाने लग जाते हैं, लेकिन इस वक्त कितनी शिद्दत से इसका दिल मचला कि वो काफी देर से रोता हुआ देख रहे, जिसकी लंबी नम पलकें गिरते उठते हुए जरार के लिए मुश्किल पैदा कर रही थी। इसने मोबाइल निकाला और जरिश के सामने कर दिया। ये लो, अपने भाई को कॉल करो और इसे बताओ कि तुम्हें जरार खान ने उठा लिए। अगर वो तुम्हारी सलामती चाहता है तो इसे खुद को मेरे हवाले करना पड़ेगा, और अगर तुम्हारा दिल माने तो इससे पूछ भी लेना कि इसने हानिया नामी लड़की के साथ क्या किया। कांपते हुए हाथों से मोबाइल निकालकर इसने नंबर डायल करना शुरू कर दिया। बेल जाती रही, लेकिन दाऊद ने कॉल अटेंड नहीं की। एक बार, दो बार, लेकिन वो बार बार कोशिश करती रही और जरार इसके चेहरे के बदलते हुए तासुरात को देखता रहा। अगर दाऊद शाह की बहन इस कदर सर पीरी थी तो इस शख्स से मुकाबला करना कितना दिलचस्प होगा। इस वक्त इसके ज़हन में यही सोच गर्दिश कर रही थी, अपने लबों को बाहम पेवस्त करके। जिस वक्त इसने मोबाइल कान से लगाया, जरार खान को एक छोटी सी चीज ने चौंक जाने पर मजबूर कर दिया। इसके रुखसारों पर पड़ा हुआ वो घड़ा दुबाने से जाहिर हुआ। अपनी नजरों का रुख मोड़ते हुए वो दीवार को देखने लगा। कितनी अहमकाना हरकत थी, इसने खुद को डांटा। लेकिन कभी कभी हम किसी छोटे बच्चे की तरह खुद को डांट कर खामोश करवाने की कोशिश करते हैं, लेकिन हमारे अंदर चीखता हुआ जिद्दी बच्चा खामोश होने का नाम भी नहीं लेता। दाऊद शाह ने कॉल अटेंड कर दी। भाई, मुझे जरार खान ने अगवा कर लिया। भाई, मुझे बताएं आपने क्या कहा हानिया के साथ? आप तो इससे मोहब्बत करते थे ना? और दाऊद की तड़पती हुई आवाज मोबाइल से निकलकर जरार के कानों तक टकराई। इसने हाथ बढ़ाकर मोबाइल चक लिया था। दाऊद शाह, समझो मैं तुम्हारे हलक तक पहुंच चुका हूं। अगर तुम चाहते हो कि मैं अपने हाथों से तुम्हारी जान ना निकालूं तो खुद को मेरे हवाले करो। तुमने हानिया के साथ जो कुछ किया है, इसके बदले तुम सारी जिंदगी भी जेल में सड़ते रहोगे तो कम है। जरार की नफरत किसी तौर पर भी कम होने का नाम नहीं ले रही थी। जरार खान मेरी बहन की जानिब गंदी निगाह डालने से पहले भी 1000 मर्तबा सोचना। और रही बात हानिया की, तो मैं हानिया से मोहब्बत करता हूँ। मैं इसके साथ गलत करने का सोच भी नहीं सकता। ये कितनी अजियत ज़दा कर देने वाली बात थी कि दाऊद शाह इस बात से इनकार कर रहा था, लेकिन हानिया की हालत इसकी जुबान से दाऊद शाह का नाम चीख चीख कर बता रही थी कि वो शख्स झूठ के अलावा कुछ नहीं कह रहा। ठीक है, सिर्फ 2 दिन है तुम्हारे पास। 2 दिनों के अंदर अंदर अगर तुम यहाँ ना पहुंचे तो फिर मैं तुम्हारी बहन को इस तरह तुम्हारे हवाले करूंगा जिस तरह तुमने हानिया को पुलिस के हवाले किया, और फिर साफ मुकर जाऊंगा कि मैंने तुम्हारी बहन के साथ कुछ नहीं किया। हिसाब बराबर हो जाएगा। इसने दाऊद शाह के कानों में गोया जहर उंडेला था। वो चीखता रहा, लेकिन इसने कॉल डिस्कनेक्ट कर दी और रोते हुए अपने चेहरे से हाथ हटाकर इसने जरार को देखा। कोई भी फर्क नहीं है फिर आप में और दाऊद शाह नामी मुजरिम में भी। आप भी एक हवस परस इंसान है जो अपने जिस्म की आग बुझाने के लिए मुझ जैसी मजबूर लड़की को यहाँ ले आए। इसे ये अजियत खाए जा रही थी कि अगर रात यहीं गुजारने के बाद वो हवेली जाएगी तो कभी भी हवेली वाले इसे तस्लीम नहीं करेंगे। आगा जान जो पहले इसके अयाशियों के किस्से हर एक को सुनाते रहते हैं, वो तस्लीम नहीं करेंगे इसे।
हर एक को इसकी पाक दामनी का सबूत चाहिए होगा। कोई मानेगा कि वो लड़की किसी इतनी बड़ी मुसीबत में फंस चुकी थी। इसने साफ साफ कह दिया और जरार का दिल चाहा कि वो खींच कर एक थप्पड़ इसके मुंह पर दे मारे। अगर मैं एक हवस परस्त इंसान होता तो अब तक तुम अपने पैरों पर खड़ी ना होती जरिश जहांगीर, इसने चुबाते हुए कहा और जरिश पर एक नजर डालता कमरे से बाहर निकल गया। अगले 2 दिनों तक वो एक बार फिर ऐसी तारीख कैद खाने में सुलगती रही। इससे मालूम हो चुका था वापसी के दरवाजे इसके लिए बंद हो चुके हैं। वो अब कभी भी वापस नहीं जा सकती। जबकि दूसरी तरफ दाऊद शाह मचलते हुए अपनी बहन की आजादी के लिए सर तोड़ कोशिशें कर रहा था। इसने हर बार ये मौकफ अपनाया कि इसने हानिया के साथ कुछ भी गलत नहीं किया। हाँ, हानिया को अपने घर से निकाल कर ले गया था। इनका इरादा था वो निकाह करेंगे, लेकिन इसके बाद क्या हुआ ये सब कुछ बताने से गुरेज करा था। वो चाहता था कि एक बार ऐसे हानिया से मिलने दिया जाए, लेकिन ये सब कुछ इतना आसान नहीं था। मामला संभलने की बजाय बिगड़ते जा रहे थे और इन बिगड़ते हुए मामलात में फंसी हुई 2 लड़कियों की जिंदगी तबाह से तबाह होती जा रही थी। इस शाम एक बार फिर जरार खान इसके सामने आया। अपनी सारी अकड़ और गरूर को तोड़ते हुए वो इसके कदमों में बैठ गई। मेरे भाई ने जो किया इसकी सजा मुझे मत दो, खुदा का वास्ते। मुझे मेरे घर छोड़ा और जरार को भी अंदाजा हो चुका था कि दाऊद कभी भी खुद को पुलिस के हवाले नहीं करेगा। वो ये शर्त लगाए हुए था कि सही सलामत इसकी बहन को इसके हवाले कर दिया जाए। इसके बाद हानिया से इसकी मुलाकात करवाई जाए और तभी वो अगली बात कर सकता है। जरार को अंदाजा हो चुका था कि केस वो हानिया के जरिए हल कर सकता है। इसे हर सूरत हानिया और इसकी मोहब्बत को मोहरा बनाकर दाऊद शाह और सच्चाई तक पहुंचना था। हानिया को यही मालूम था कि वो इस वीरान कोठी में दाऊद शाह के साथ थी। अगली सुबह इन दोनों का निकाह था। दाऊद ने कह दिया कि इसने अपने दोस्त के हवाले सब कुछ कर रखा है। इसका दोस्त रात गए ने यहां से लेकर जाएगा। वो रात गुजरी वो नहीं जानती थी, वो कैसे होशो हवास से बेगाना हुई। इसने जिस वक्त होश खोया वो दाऊद शाह के पास थी, लेकिन जिस वक्त इसे होश आया दाऊद शाह वहां से फरार हो चुका था। लेकिन इसकी इज्जत रोन दी गई और इसे यकीन था जब दाऊद शाह के अलावा इसके पास कोई था ही नहीं तो कौन हो सकता है इसका मुजरिम दाऊद के अलावा। दाऊद से मिलना तो क्या, वो तो इसकी शक्ल तक नहीं देखना चाहती थी। जिस शख्स ने इसकी जिंदगी बर्बाद कर दी वो चाहती थी हर सूरत इसकी जिंदगी बर्बाद होकर रह जाए, जिसकी वजह से इसकी बहनों ने आजादी खो दी। इसने बाप की मोहब्बत को खो दिया, एतमाद खो दिया और अब इसे मालूम था वो इसे घर की 4 दीवारी से लिपट कर अपनी जिंदगी बर्बाद कर देगी। इस शाम इसे जरिश को खबर दी कि वो इसे इसके घर छोड़ने जा रहा है। वो तैयार हो जाए और वो चुपचाप सर गिरा कर बैठी रही। वो कितनी मिन्नत समाजत कर चुकी थी कि इसे इसके घर छोड़ दिया जाए, लेकिन वो शख्स बहरा बना रहा और आज जब इसने खामोशी इख्तियार कर ली तो वो चाहता था कि इसे घर छोड़कर आए। कौन से घर, किसके घर? वो घर जिसमें अब मुझे तस्लीम नहीं किया जाएगा, इसी घर में। जैसे इसे यकीन था कि इसके साथ ये सब कुछ होगा, लेकिन जरार की जिद पर वो इसके साथ चल पड़ी। लेकिन हुआ वही जो इसने कहा था। इसके आगा जान ने मुंह पर थप्पड़ मारते हुए इसे धकेल कर इस शख्स की पनाहों में फेंक दिया जिस तरह इसके भाई के साथ हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। बिल्कुल इस तरह इस लड़की के साथ भी हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। किसी को भी उम्मीद नहीं थी कि वो इतनी संगदिली का मुजाहरा करेंगे। वो इनके मरहूम बेटे की औलाद थी। इसकी मां सुलगती रह गई। आपकी बेटी का कोई कसूर नहीं है, सिर्फ दाऊद शाह के लिए कि ये जुर्म की वजह से इन्हें उठाया गया। ये पुलिस के पास थी और अब हिफाजत आपके पास छोड़ने आया हूँ। जरार खान ने मामले की संगीनी को देखते हुए कहा, लेकिन आगा जान ने इन सारी बातों पर यकीन करने से रहे। हमने सारी जिंदगी इज्जत कमाई है बरखुरदार। इसके भाई ने हमारी इज्जत को मिट्टी में मिला दिया और फिर इस लड़की ने इसे ले जाओ, यहां से लेकर आयो, इसे इसके भाई के हवाले कर दो। हमारे बेटे की औलाद बेटे के साथ ही दफन हो गई थी। ना इसकी जुबान से कोई लफ्ज निकला और ना ही आंख से कोई आंसू। वो यूं चुपचाप खड़ी थी जैसे ये सब कुछ अपने मुकद्दर के तौर पर तस्लीम कर लिया हो। इन लोगों के सामने आज तक वो चीख चीख कर अपने किरदार की गवाहियां देती थी। वो बड़े धड़ल्ले से कहती थी कि जिस रोज इसके बारे में कोई गलत खबर मिलेगी, बेशक वो लोग इसे जान से मार दें, वो कभी भी कोई ऐसा काम नहीं कर सकता
और वो आज सर झुकाकर वो गया हार गई। जरार ने इसके कंधों पर पड़ी हुई शॉल को दुरुस्त करते हुए इसका हाथ पकड़कर गाड़ी तक ले आया। इसे लगा था वो चीखेगी, चिल्लाएगी, लेकिन इसने कुछ नहीं किया, बस एक खामोशी जो इसकी शख्सियत का खासा नहीं थी। फिक्र ना करो, तुम्हारा भाई तुम्हारे सरबराह के तौर पर तो तुम्हें हासिल कर सकता है। इसने एक नई राह दिखाई, लेकिन वो यूं बैठी रही जैसे अब कोई उम्मीद बाकी ना बची हो। दाऊद तक भी ये खबर पहुंच चुकी थी। वो जितना हालात से गाफिल खुद को जाहिर करता, इतना इन हालात की गर्दाब में फंसा हुआ था। और जरार खान को इस बात अंदाजा नहीं था कि जिस फार्म हाउस पर वो इत्मीनान की नींद सो रहा है, इस फार्म हाउस पर दाऊद शाह इसकी नींदों को हराम करने के लिए पहुंच चुका है। इसे गिरबान से पकड़ते हुए दाऊद शाह ने रिवॉल्वर इसकी कनपट्टी पर रख दिया। आज जान से जाओगे एसपी, आज अपनी जान देकर तुम्हें सब तस्लीम करना होगा कि तुम्हें दाऊद शाह की बहन पर हाथ नहीं उठाना चाहिए था। ऐसे लगा इसने एसपी जरार को मुकम्मल अपने कब्जे में ले रखा है, जबकि एसपी ने गहरी निगाहों से इसे देखा और फिर नरमी से इसे खुद से दूर रहने का हुक्म दिया। तुम्हारा दिमाग खराब हो चुका है एसपी, मैं यहाँ तुम्हारी खोपड़ी खोलने आया हूँ और तुम चाहते हो कि मैं नरमी से पेश आऊं। दाऊद शाह ने आज तक सिर्फ यही जिद और मुकाबलेबाजी ही तो कमाई थी, और अगर इनसे भी पीछे हट जाता तो बचता क्या दाऊद शाह के पास। और जरार ने इसके हाथ पर बड़क रफ्तारी से इतनी जोर से अपना बाजू मारा कि वो लड़खड़ाते हुए पीछे हटा और रिवॉल्वर को उछाल कर दीवार से जा लगा। इसने दाऊद को दबोच कर अपने कब्जे में करना चाहा, लेकिन दाऊद ने फुर्ती से खुद को आजाद करवा लिया। तुम आज मेरे हाथों से मारे जाओगे एसपी। दाऊद का गुस्सा काबिल जिक्र था। इसके चेहरे के अतराफ में बिखरे हुए लंबे बाल और गुस्से से उबलती हुई आंखें। पहली बार वो तस्वीर से हटकर दाऊद शाह को अपने सामने देख रहा था। दोनों बहन भाई की आंखें भूरी थीं, शोला उगलती हुई जहरीली आंखें जो बड़े बड़े राजों को अपने अंदर छुपा सकती थीं। देखो, मामला अभी भी मैंने अपने हाथों में रखा हुआ है। मुझे शाह गैंग तक पहुंचा कर खुद को मेरे हवाले कर दो। तुमने हानिया के साथ बहुत बुरा किया। और इसने पास पड़ा हुआ वर्ड्स उठाकर जरार की जाने फेंका। हानिया, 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 मत लो अपनी गुलीज जुबान से मेरा नाम। इस केस में इसे लाने की कोशिश भी मत करो एसपी। हानिया के नाम पर वो जिस कदर भड़का, ये सब अजीब था। हानिया तुम्हारी दरिंदगी का निशाना बन गई, गलीज इंसान, घटिया इंसान। इसके साथ जो कुछ हुआ है वो अगर तुम्हारी बहन के साथ होता तो तुम जीते जी मर जाते। वो बामुश्किल खुद को संभालते हुए 2 कदम पीछे हटा। इसकी फटी फटी नजरें जरार खान को कोई और ही पैगाम दे रही थी, इसलिए इसने आगे बढ़कर इसे गिरेबान से पकड़ लिया। तुम्हें शर्म नहीं आई किसी की बेटी के साथ ये सब कुछ करते हुए? और वो हैरान और परेशान खड़ा था। इस रात इसे मालूम हो चुका था कि वो पुलिस के हाथों गिरफ्तार हो जाएगा। अगर यहाँ वो हानिया को छोड़कर चला जाता तो भी मौत थी, और अगर इसे साथ लेकर जाता तो भी मौत थी। और इसने इस सिलसिले में अगर किसी पर यकीन करने का सोचा तो वो इरफान था, इसका सबसे बेहतरीन दोस्त, राजदार और इस सारे मामले में इसका साथ देने वाला। इरफान, तुम अपने घर में हानिया को पनाह देना। अगर मैं मारा जाऊं या गिरफ्तार हो जाऊं तो इसे इसके बाप के घर पहुंचा देना। अगर मैं लौट आया तो मैं तुमसे अपनी मोहब्बत को वापस ले लूंगा। वो जानता था कि इस सिलसिले में हानिया बगावत करेगी, सो इसने चाय में नशा व अद्वियात मिलाकर हानिया को पिला दी। वो चाहता था कि वो होशो हवास से बेगाना हो जाए और जिस वक्त हकीकत के बारे में इसे मालूम हो, इसके पास हकीकत को तस्लीम करने के अलावा कोई चारा न हो। हानिया से इतनी मोहब्बत करती थी कि अगर पुलिस के हाथों वो मारी भी जाती तो भी इसे कोई मोहब्बत की इज्जत पर आंच आने दे सकता था, और ना इसकी जान पर कोई कंप्रोमाइज था। इसने कसम खा ली। इसकी आंखें सुर्ख अंगारा हो चुकी थी। मैं अपनी हानिया पर किसी की गलत निगाह बर्दाश्त नहीं कर सकता, तो खुद इसे गलत नजरों से क्यों देखूंगा एसपी। जरार खान साकित रह गया। वो सच बोल रहा था या झूठ बोल रहा था, लेकिन दाऊद शाह आज पूरे धड़ल्ले से इसके सामने खड़ा था। मैं तुमसे हिसाब लेने आया हूं कि तुमने मेरी बहन को यहाँ क्यों रखा हुआ है। एसपी, इस रोज इस शख्स की डिमांड ही अलग थी। तुम हर सूरत मेरी बहन को इज्जत से अपनाओगे वरना जान से जाओगे। इस जिंदगी में पहली बार जरार खान को कोई टक्कर का बंदा मिला जिसने इसके सामने 2 शर्तें रखी। तुम्हारी बहन और जंगली बिल्ली में कोई फर्क नहीं है। क्या वो करेगी मुझसे निकाह? हालात की संगीनी को देखते हुए इसने कह दिया, और दाऊद खुद इसके कमरे में दाखिल हुआ था। रात के इस पहर वो नींद से जागी। अपने भाई को अपने कमरे में आता हुआ देखकर वो लिपक कर दाऊद शाह के सीने में
जा पेवस्त हुई। दाऊद ने इससे वादा किया था कि वो इसे ना सिर्फ शाह गैंग का बताएगा बल्कि इसे सबूतों के साथ इरफान तक भी पहुंचाएगा। वो जिस वक्त इसके पहलू में आकर बैठी, जरार खान ने गर्दन मोड़कर इसे देखा। जब वो यहाँ आई थी, इसे हरगिज भी अंदाजा नहीं था कि वो किसी रोज इसके पहलू में इसकी बीवी की हैसियत से मौजूद होगी। इसके घर वाले क्या कहेंगे, ये बहुत बात का मसला था। इस वक्त वो इस लड़की को सहारा देते हुए इसका नाम अपने नाम के साथ शामिल करने वाला था। दोनों ने कबूलियत इख्तियार कर ली। निकाहनामे पर दस्तखत करते हुए दोनों ने अपने तमाम हकूक व फराइज एक दूसरे के नाम मुंतकिल कर दिए थे। इसके भाई ने कहा था, जरार अच्छा लड़का है, वो अगर इसकी जिम्मेदारी उठाएगा तो फिर सारी जिंदगी उठाएगा, जबकि इस मगरूर से एसपी में इसे तो कोई ऐसी चीज नजर नहीं आई कि वो इसे अच्छा इंसान समझती। निकाह के बाद वो चुपचाप उठकर कमरे में चली आई। इसके और दाऊद शाह के दरमियान क्या डील हो चुकी थी, इस बात से वो वाकिफ नहीं थी, लेकिन जिस वक्त जरार इसके कमरे में दाखिल हुआ, इसे एक लम्हे के लिए इसने पलट कर देखा। हर दूसरे ही लम्हे पलकों की झालड़ आंखों पर साया फगन हो गई। इस वक्त वो इसके सामने मौजूद थी। निकाह मुबारक और मोहतरमा। मुजरिम को पकड़ने वाला था, लेकिन मुजरिम की बहन को पकड़ बैठा। दोनों हाथों को बाहों में लाकर इसने शरीर मुस्कुराहट के साथ कहा, और इस लड़की ने पलकें उठाकर इस शख्स को देखा जिसकी मौजूदगी इसका दिल धड़काने का सबब बन रही थी। मैं जानती हूँ ये रिश्ता आप पर जबरदस्ती मुसल्लत हुआ है, पता नहीं भाई ने फैसला क्यों किया। वो शदीद गमगीन नजर आ रही थी। इसे इस वक्त जरार का मजाक बिल्कुल भी पसंद नहीं आया और जरार ने कमर से थाम कर इसे अपने करीब खींचा। दो दिल गोया एक दूसरे में सिमट कर धड़के। शायद आप जानती नहीं कि आपका शौहर जबरदस्ती का कायल नहीं है। अगर होता तो दानिस्ता तौर पर अपनी बात को अधूरा छोड़कर इसे सुर कर गया और अपने लबों को बाहम जोड़े। वो जंगली बेली जरार को देखती रही। पहली बार दाऊद शाह को और उसकी बहन, दो ऐसे नाम थे जिन्होंने जरार शाह को चौंक जाने पर मजबूर कर दिया। इसका भाई रात के अंधेरे में एसपी पर हाथ डालने वाला, और बहन पहली मुलाकात में एसपी को बगैर घबराए खड़ी खड़ी सुनाकर ये साबित करने वाली कि वो हरगिज भी बुजदिल नहीं है। इसके लड़ते हुए लबों को न जाने कितनी देर देखता रहा। ये लब पहले भी इसके लिए मरकज निगाह बने थे, लेकिन इस वक्त ये लब जैसे इसके सब्र को चैलेंज करते जा रहे थे। बड़ी शिद्दत से झुकते हुए इसने इन लबों को अपनी गिरफ्त में ले लिया। वक्त जैसे ठहर चुका था और इस ठहरे हुए वक्त में दो दिलों ने गोया एक दूसरे से बाहम सर जोड़कर कोई खुफिया सा अहद कर लिया। पहली बार जरार इसके इस कदर करीब आया, वो अपनी धड़कनों को संभाल नहीं पा रहे थे। लड़ते हुए हाथों के साथ इसने हैरत से जरार को देखकर इसकी शर्ट को मुट्ठियों में दबोच लिया। अपनी मर्जी से जरार ने इसे आजादी बख्शी और फिर देर तक इसका चेहरा देखता रहा। वो शदीद कश्मकश का शिकार नजर आ रही थी। सॉरी बगैर इजाजत के छू लिया। क्या करें, ये हक भी बहुत बुरी चीज है। जहां पर जरा सा मालूम होता है कि ये सब मेरा है, वहीं पर दिल लटक जाता है। अपने हाथों को पुश्त पर बांध कर इसने संजीदा सूरत-हाल में भी वो मुस्कुराहट के साथ आंख दबाकर ये कहते हुए कमरे से निकल गया, और इस सरफिरे एसपी की पुश्त को देखते हुए वो मुस्कुरा दी। इसे माँ के अलावा किसी के खो जाने का कोई भी अफसोस नहीं था। बाकी सारे रिश्ते तो पहले ही बस नाम के थे। इसके बाप ने इसकी माँ से पसंद की शादी की, और ये शादी कम बगावत ज्यादा थी, इसलिए इसके ददियाल वाले कभी भी इस शादी को तस्लीम नहीं कर पाए। शायद इसलिए इन्हें भी कभी पसंदीदगी का वो दर्जा नहीं मिला जो मिलना चाहिए था। वो अपनी बात और जुबान का पक्का था। अगले दिन वो आया। इसने शाह गैंग के सारे सबूत इसके सामने रख दिए। जिन जिन कामों में वो मुलव्विस रहा, इसने तस्लीम कर लिया कि इन सारे कामों में वो मुलव्विस रहा है। अगर वो चाहे तो वो इसे इस वक्त गिरफ्तार कर ले। वो अपनी गिरफ्तारी देने के लिए तैयार है, लेकिन इसे हर हाल में अब वो इस शख्स तक पहुंचना था जिसने हानिया के साथ गलत करते हुए न सिर्फ दोस्ती में गद्दारी और मुनाफकत की, बल्कि इसकी पूरी हस्ती को मिटाकर रख दिया था। मैं सिकंदर साहब से मुलाकात करना चाहता हूँ। मैं एक बार हानिया को देखना चाहता हूँ। इसकी बेकरारी उरूज पर थी और जरार ने नजरें उठाकर इसे देखा। एक शख्स जिसने मुजरिम बनकर अपनी जिंदगी की शुरुआत करनी चाहिए, और एक मासूम सी लड़की की मोहब्बत ने इसे इतना बदल के रख दिया कि आज इस लड़की की इज्जत तार तार होने के बावजूद वो इसके लिए तड़प रहा था। शायद हानिया तुमसे मुलाकात ना करे। जरार ने साफगोई से काम लिया। ये अजियत कम नहीं है कि इसका महबूब इसे रौंद कर चला गया। एसपी,
میں اسے صرف اس اذیت سے نکالنا چاہتا ہوں، لیکن وہ جانتا تھا یہ صرف جلد بازی ہوگی۔ سکندر صاحب یا ہانیہ میں سے کوئی بھی اس وقت اس کی بات کو تسلیم نہیں کرے گا، شاید ہانیہ بھی۔ عرفان کو نہ صرف اس نے ملنے کے بہانے بلا کر سچ اگلوانے کے لیے اپنے پاس باندھ کر رکھ لیا، بلکہ اسے اچھے خاصے تشدد کا بھی نشانہ بنایا گیا تھا۔ عرفان پہلے اس بات سے صاف انکار کرتا رہا، لیکن جب کوئی اور راستہ نظر نہ آیا تو اسے اقرار کرنا پڑا۔ اس نے اقرار کیا تھا کہ اس روز ہانیہ کو دیکھنے کے بعد وہ بری طرح بہکاوے میں آ گیا۔ وہ لوگ جو بظاہر اپنے کام نکلوانے کے لیے داؤد شاہ کی پشت پناہی کر رہے تھے، ان لوگوں نے پولیس کو خبردار کر دیا اور اس کے ساتھ ساتھ عرفان کو بھی ہمت دلائی کہ بجائے اس کے لڑکی کے ساتھ جو بھی کرے وہ اس کی پشت پر کھڑے ہیں اور اسے کوئی کچھ نہیں کہے گا۔ اور نشے میں بے ہوش اس لڑکی کی عزت پر ہاتھ ڈال کر عرفان نے حیوانیت کی وہ مثال قائم کی جو کہیں نہیں ملے گی۔ داؤد شاہ نے اسے مارا اور پھر اس قدر مارا کہ عرفان اپنے ہوش و حواس سے بیگانہ ہو گیا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اس شخص کو الٹا لٹکا کر اس کی کھال ادھیڑ دیتا۔ وہ لڑکی جو مان اور یقین کے ساتھ گھر سے نکلی، جو اس کا محافظ بن کر اسے اپنے ساتھ زندگی کے راستے پر نکال کر لے کر آیا، اسے کسی اور کے حوالے کر دیا۔ وہ شخص نہیں، درندہ تھا۔ اس درندے نے ہانیہ کے وجود میں اتنے زخم کر دیے کہ گننے سے بھی نہ بڑھے۔ زرار عرفان کو اریسٹ کرنے کے بعد خود داؤد کو لے کر سکندر کے پاس گیا۔ سکندر صاحب پہلے تو اسے دیکھ کر بڑے کڑے، ایسے گریبان سے پکڑ کر یہاں سے نکالنا چاہا، لیکن زرار کی منت پر وہ کچھ دیر کے لیے اس کی بات سننے بیٹھ گئے، اور پھر اس نے جو بھی حقیقت تھی سب کو سکندر صاحب کے سامنے کھول کر رکھ دی۔ میں نہیں مانتا یہ شخص برابر کا شریک ہے، یہ جھوٹ بول رہا ہے۔ وہ صاف انکار کر گئے۔ ان کے پاس کوئی راستہ نہیں تھا کہ وہ داؤد کی بات سنتے، اس پر رحم کھاتے۔ اس روز داؤد کو خالی ہاتھ واپس آنا پڑا۔ میں معذرت چاہتا ہوں، مجھے ماموں سے ایس پی کے ایسے رویے کی امید نہیں تھی، لیکن میں تمہاری ضد پر تمہیں لے کر گیا۔ زرار نے دل بڑا کرتے ہوئے معذرت چاہی اور داؤد نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ کوئی بات نہیں، اپنی گرفتاری دینے سے پہلے مجھے ہانیہ کو اپنانا ہے۔ میں اس سے نکاح کرنا چاہتا ہوں تاکہ میری وجہ سے یہ معاشرہ اسے دھتکار نہ دے۔ اس کے ارادے صاف تھے۔ زرار اسے دیکھتا رہ گیا۔ تم نے میری بہن کے بارے میں کیا سوچا ہے؟ نکاح کے اگلے دن ہی وہ اپنی بہن کو لے کر اپنے فلیٹ میں شفٹ ہو گیا تھا۔ حویلی سے اپنے باپ کا حصہ اور ماں دونوں ہی طلب کر لی اس نے۔ پیسہ تو جلد سے جلد وہ حاصل کر لیتا، لیکن ماں کو وہ اس روز اپنے ساتھ لے کر آیا۔ اس نے نکاح کے متعلق ماں کو بھی بتا دیا اور اس کے بعد زرش اور زرار کی ملاقات نہیں ہوئی۔ ایک دو دنوں کے بعد زرار نے خود ہانیہ سے ملاقات کی۔ اسے ساری حقیقت ہانیہ کے سامنے کھول کے رکھ دی اور وہ بس سر جھکا کر روتی رہی۔ آپ جانتے ہیں اگر داؤد بے قصور بھی ہے تو بھی بابا نہیں مانیں گے۔ وہ صاف گوئی سے کام لے رہی تھی، لیکن اس کا دل تڑپ رہا تھا۔ وہ پہلے جتنے بھیانک حادثے سے گزری تھی، اب داؤد پر بھی اعتبار کرنے کو دل نہیں کر رہا تھا۔ اور زرار نے سکندر صاحب کو آئینہ دکھانا چاہا۔ آپ جانتے ہیں کوئی بھی راستہ نہیں ہوگا، آپ کی بیٹی کو کوئی نہیں اپنائے گا، سب اس کے کردار پر انگلیاں اٹھائیں گے، تو پھر داؤد میں کیا قباحت ہے؟ آج تک جو خود داؤد شاہ کے خلاف تھا، چند ایک باتوں کے بعد اسے لگنے لگا کہ داؤد واقعی اچھا انسان ہے۔ اگر مقدر اسے سنوار دے تو وہ ہیرا ہے۔ سکندر صاحب نے خاموشی اختیار کر لی۔ ہانیہ اور ان کے درمیان ایک ایسا فاصلہ پیدا ہو چکا تھا جو باپ اور بیٹی کے درمیان ہونا نہیں چاہیے۔ انہوں نے ہانیہ کو خود سے دور کر رکھا تھا۔ بظاہر وہ ان کی سرپرستی میں تھی، لیکن بس ایک کمرے میں قید ہو کر، اور انہیں اس بات کا اندازہ تھا کہ ان کی بیٹی کے لیے زندگی کی تمام خوشیاں محدود ہو کر رہ گئی ہیں۔ دوسری بات، جب وہ داؤد کی گزارش لے کر ان کے دروازے پر گیا، امی آپ ماموں سے بات کریں گی تو وہ مان جائیں گے۔ شائستہ بیگم کو اپنے بیٹے کی بات پر کوئی اعتراض نہیں تھا، حالانکہ انہوں نے زری سے ملاقات کی۔ اس گول مٹول حسین لڑکی سے ملنے کے بعد وہ خوش اور مطمئن تھی۔ ان کے لیے تو یہی کافی تھا کہ ان کا بیٹا کسی کے ساتھ رشتے میں منسلک ہو رہا تھا۔ سکندر صاحب پہلے انکار کرتے رہے، لیکن آخر کب تک؟ وہ باپ تھے اور انہیں معلوم تھا کہ اس شخص کے علاوہ کوئی بھی ان کی بیٹی کا ہاتھ تھامنے کے لیے نہیں کہے گا۔ وہ ان کی بیٹی کا ہاتھ تھام رہا تھا، ساری خامیوں اور ناکامیوں کو مد نظر رکھتے ہوئے۔
اس کی زندگی برباد کرنے والا عرفان تھا اور عرفان کو قانون سخت سے سخت سزا دینے کا قائل تھا۔ ویسے بھی جب سے شاہ گینگ کا مقابلہ ہوا تھا ان کا سرگنا مارا گیا اور اس کے بعد گینگ کی حراست نے عرفان کو بالکل ہی بزدل کر دیا۔ اسے معلوم تھا اب اسے بچانے کوئی نہیں آئے گا۔ وہ شام بڑی حسین شام تھی جب داؤد شاہ کو یہ سننے کو ملا کہ ہانیہ کے باپ نے اقرار کر لیا اور یہ رشتہ دینے کے لیے بھٹکتی ہوئی آنکھوں کے ساتھ ہانیہ کے لیے تیار ہے، اور وہ دنگ رہ گیا۔ پہلی بار مسکرا کر اسے دیکھا، اتنے عرصے میں وہ پہلی بار مسکرائی اور اس نے بغیر کسی کی پرواہ کیے جھک کر ہانیہ کے ہاتھوں پر اپنے لب رکھ دیے۔ اسے پرواہ نہیں تھی کہ وہ لڑکی اپنا سب کچھ کھو چکی ہے۔ داؤد شاہ کی اپنی عزت ہانیہ کی عزت تھی۔ وہ اپنی عزت کو اس لڑکی کی عزت سے جوڑ کر اسے باکردار اور عزت دار بنا سکتا تھا۔ سربراہان کے درمیان یہ فیصلہ ہو گیا کہ صرف 15 دنوں کے اندر اندر دونوں لڑکیوں کو رخصت کر کے اپنے شوہروں کے حوالے کر دیا جائے گا۔ ہانیہ کا نکاح ابھی داؤد سے ہونا تھا، اس لیے تیاریاں زور و شور سے جاری تھیں۔ داؤد کو کچھ نہیں چاہیے تھا، اسے اگر ہانیہ کا ساتھ مل جاتا تو اس کے لیے کافی تھا، جبکہ اس نے اتنے دنوں زری سے ملاقات نہیں کی تھی۔ اس کے اندر نہ جانے کیوں بے تابی بڑھتی جا رہی تھی۔ کمال تھی وہ لڑکی یہاں سے جانے کے بعد اس کی کال تک ریسیو نہیں کر رہی۔ ایک بار میری دسترس میں آ جائے محترمہ، میں سارے بدلے سود سمیت واپس کروں گی۔ موبائل کو بیڈ پر اچھالتے ہوئے وہ مسکرایا۔ وہ ضدی لڑکی اب اس کی ضد بن چکی تھی، جس سے محبت کرنے کے بعد وہ خود کو دیوانہ محسوس کرتا۔ اب آ کر اسے معلوم ہوا تھا کہ محبت کس بلا کا نام ہے۔ وہ سلگتی ہوئی سلاخ جو دل میں پیوست ہو کر انسان کو مرنے کے لیے چھوڑ دے۔ جس شام وہ زرد رنگ کے شرارے میں اس کے پہلو میں آ کر سجی، اس وقت زرار نے اپنی ترستی ہوئی آنکھوں سے اسے دیکھا تھا اور پھر ناراضگی سے رخ موڑ لیا، جبکہ زرش کو اندازہ تھا کہ اس کی ناراضگی کا اس کے لیے، اس لیے لبوں کو باہم جوڑ کر مسکرائی۔ بہت ہینڈسم لگ رہے ہیں ایس پی صاحب۔ اس کی ہلکی سی سرگوشی نمودار ہوئی اور زرار نے گردن موڑ کر اسے دیکھا۔ حالانکہ میں آپ کے لیے ایسا کچھ نہیں کہنے والا مسز ایس پی صاحب، اپنی آنکھوں کو بڑا کرتے ہوئے اس نے جتا کر کہا اور زری سر جھکاتے ہوئے مسکرا دی۔ ہنس لیں، ہو سکتا ہے کل اتنا ہی رونا پڑے آپ کو۔ شریر مسکراہٹ کے ساتھ وہ اس کی بولتی بند کر گیا۔ اگلا دن ہنگاموں سے بھرا ہوا تھا۔ ایک جانب وہ دلہن تھی جس نے دلہن بننے کا سپنا ہی چھوڑ دیا تھا، اور ایک جانب وہ دلہن تھی جس کے لب مسکراہٹ میں ڈھلے ہوئے تھے۔ دونوں نے جیسے ایک دوسرے کو مکمل کر دیا۔ داؤد شاہ ہانیہ کا محافظ بن گیا۔ وہ بے تحاشا خوش تھا، بہت خوش۔ اپنے چھوٹے تمام جرموں کے لیے وہ گرفتاری دینے کو تیار تھا، لیکن اسے یقین تھا کہ سدھر جانے کے بعد زرار ہر ممکن اس کا ساتھ دے گا، لیکن اس سے پہلے وہ زندگی کی شروعات کرنا چاہتا تھا ہانیہ کے ساتھ، جو اسے مرتے دم تک قبول تھی۔ جہازی سائز بیڈ پر سجی ہوئی سیج کے درمیان وہ دھڑکتے ہوئے دل کو سنبھالے ہوئے تھی جب اس کا شاندار سا دولہا مسکراتے ہوئے کمرے میں داخل ہوا۔ زرش نے لرزتی ہوئی پلکوں کو گرا لیا۔ آج اس شخص کا جنون اور اس کی گستاخیاں اسے حقیقت میں باولا بنانے پر مجبور کر دینے والی تھی، اور ایسا ہی ہوا۔ مقابل نے اسے خود میں سمیٹتے ہوئے اس کی گردن پر لب رکھے۔ آپ نہیں جانتی کہ کتنا تڑپایا آپ نے محترمہ، اس کی بھوری آنکھوں میں ناراضگی سے دیکھ کر بولا، اور زرش نے اس کے چہرے کو اپنے ہاتھوں میں تھام لیا۔ آپ یہ تو نہیں جانتے کہ میں خود کتنا تڑپی ہوں ایس پی صاحب، بس ساری زندگی اپنے بارے میں سوچا کریں گے۔ اور اس اقرار پر دلکشی سے مسکراتے ہوئے زرار نے اس کے لبوں کو اور اس کے وجود کو اپنی دسترس میں لے لیا۔ محبت سے دھڑکتے ہوئے دلوں کے درمیان صرف اور صرف محبت تھی۔ مان کا یہ رشتہ اعتماد کی ان بنیادوں کو چھونے والا تھا جو سحر انگیز تھی۔ محبت کائنات کو وہ خوبصورت جذبہ ہے جو کامل کرنا جانتے ہیں۔ امید ہے ہماری آج کی سٹوری آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر سٹوری پسند آئی ہو تو اپنا فیڈ بیک لازمی شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔